अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। आज 7 दिसंबर 2022 है और आज दिन है बुध का। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी अरशद शरीफ को 23 अक्टूबर को शहीद कर दिया गया था कीनिया के अंदर है। उनकी शहादत के तकरीबन 40 दिन के बाद पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने अज़ खुद नोटिस लिया, लेकिन अज़ खुद नोटिस लेने से पहले हज़ारों पाकिस्तानियों ने खतूत लिखे सुप्रीम कोर्ट के जजों के नाम, बिलखुसूस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के नाम, कि पाकिस्तान के बहादुर और पाकिस्तान के जो अजीम सहाफ़ी थे अरशद शरीफ, उनकी बहिमाना शहादत पर उनको इंसाफ दिया जाए कि उनको किसने कत्ल किया, क्यों किया और किसके कहने पर किया। आज उनकी वालदा वो इस उम्र में अपने दूसरे बेटे की शहादत पर इंसाफ मांग रही हैं, उन्हें इंसाफ दिया जाए। एक अंदाजे के मुताबिक 1 लाख से ज़ायद पाकिस्तानियों ने खतूत लिखे और इन खतूत के बाद सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस थे उन्होंने अज़ खुद नोटिस लेने का फैसला किया, जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अज़ खुद नोटिस लिया। और आज दूसरा दिन था और इस हवाले से तमाम की तमाम जो मुख्तलिफ तरह की कार्रवाइयाँ इससे पहले हुई हैं वो तलब की गई। अब जो ताज़ा तरीन डेवलपमेंट सामने आ रही हैं उनमें बताया गया है कि जो फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट थी वो 592 सफ़हात पर मुश्तमिल है, वो जारी हुई है। और ये जो रिपोर्ट जारी हुई है, इस रिपोर्ट के अंदर ये रिपोर्ट अभी मुकम्मल नहीं है। इस रिपोर्ट के अंदर जो अरशद शरीफ से मुंसलिक कुछ लोग थे उनके इंटरव्यूज़ किए गए हैं। मसलन उनकी वालदा का इंटरव्यू है और अरशद शरीफ पर पाकिस्तान में 16 FIR काटी गई थी। अब जिन लोगों ने FIR कटवाई थी वो लोग इस कमेटी के सामने, यानी फैक्ट फाइंडिंग मुरतब करने वाली जो कमेटी है उनके सामने पेश नहीं हुए, और उनमें से 3 लोग पेश हुए हैं और उनके जो इंकिशाफात हैं वो इस रिपोर्ट के अंदर लिखे गए हैं। इसी तरह से खुरम और वकार नामी जो अरशद शरीफ के मेज़बान थे कीनिया में, उनके इंटरव्यूज़ और उनकी गुफ्तगू भी इस रिपोर्ट के अंदर लिखी गई है। इस वक्त जो मुख्तलिफ तरह की चीज़ें सामने आ रही हैं उनमें बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि 60 से 70% जो चीज़ें हैं वो खुलकर सामने आ गई हैं। 30 से 35% चीज़ें अभी भी वो पर्दे में हैं और उनके हवाले से जो इंसाफ है वो तभी होगा जब वो भी सामने आएंगी। अरशद शरीफ शहीद की जो वालदा है आज वो सुप्रीम कोर्ट में पेश हुई हैं और सुप्रीम कोर्ट के जजों के सामने पेश होकर उन्होंने अपने बेटे के लिए इंसाफ मांगने की अपील की है और कहा है कि मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान मेरे बेटे को इंसाफ दें। और इस मौके पर वो आबदीदा भी हो गई। आप जानते हैं अरशद शरीफ और अरशद शरीफ 2 भाई थे। एक भाई पहले फ़ौज में थे तो वो शहीद हो गए और उनके वालिद भी उसी दिन शहीद हो गए, फोत हो गए, और इसी तरह से अरशद शरीफ को भी शहीद कर दिया गया। अब वालदा के पास दोनों बेटे नहीं हैं तो अपनी वालदा ने कहा, अरशद शरीफ की वालदा ने कहा कि मुझे इंसाफ चाहिए। अब अरशद शरीफ की वालदा के हवाले से जो एक रिपोर्ट अरशद शरीफ की वालदा ने लिखी है, जो जजों को भी दी है, और उस रिपोर्ट की बुनियाद पर अरशद शरीफ की वालदा ने कहा कि FIR होनी चाहिए। यानी अरशद शरीफ की वालदा ने यह बात कही है कि अरशद शरीफ ने पाकिस्तान छोड़ने से पहले मुझे बताया था कि अगर मुझे कुछ हुआ तो ये लोग जिम्मेदार हैं। अब उन लोगों के नाम भी उस रिपोर्ट के अंदर लिए गए हैं। चुनांचे नाज़रीन किराम, इस वक्त ये रिपोर्ट पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर वायरल है और ये सुप्रीम कोर्ट को भी दी गई है और ये FIR कटवाने के लिए भी अरशद शरीफ की वालदा ने दी थी और इस पर 6 दिसंबर की तारीख़ है, निकल की तारीख़ है। अब इसके अंदर मुख्तलिफ तरह की चीज़ें बताई गई हैं अरशद शरीफ की वालदा की जानिब से। इस रिपोर्ट के अंदर जो अहम तरीन नाम है, अहम तरीन लोगों के, वो भी लिए गए हैं। मसलन साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा का नाम लिया गया है कि अरशद शरीफ ने कहा था कि अगर मुझे कुछ हुआ तो ये इसके ज़िम्मेदार होंगे। और इसी तरह से मौजूदा जो DG ISI हैं उनका नाम भी लिया गया है और इसी तरह से जो ISPR के मुंसलिक हैं, इस्लामाबाद के फ़ौज से मुंसलिक मोहम्मद शफीक हैं, उनका नाम लिया गया है। ब्रिगेडियर फ़हीम रज़ा का नाम लिया गया है और फैसल नसीर, जिसका नाम इमरान खान ने भी लिया था कि मेरे ऊपर हमला हुआ है, और इसी तरह से कर्नल रिजवान और कर्नल नोमान, ये मुख्तलिफ नाम हैं जो इस रिपोर्ट के अंदर लिए गए हैं और ये रिपोर्ट इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है कि ये इसके अंदर मुलव्वस है। अब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक खुसूसी JIT बना दी गई है, यानी खुसूसी कमेटी बना दी गई है मुश्तरका तौर पर जो तहकीकात करेगी।
اب سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں انہوں نے یہ بات بھی کہی ہے کہ وہ لوگ JIT میں شامل نہ ہوں جو ان افسران یعنی جن لوگوں کے نام لیے گئے ہیں ارشد شریف کی والدہ کی جانب سے، وہ ان کے ماتحت ہوں، وہ لوگ اس میں شامل نہ ہوں۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ ایک اچھا فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا سو موٹو نوٹس لینا، اور یہ 29 نومبر کے بعد لیا گیا۔ 29 کو جنرل باجوہ ریٹائر ہوئے ہیں، شاید اس میں یہ بھی مشکلات ہوں گی۔ تو اب جو لوگوں کی امیدیں ہیں وہ سپریم کورٹ کی طرف ہیں کہ کیا سپریم کورٹ شہید ارشد شریف کو انصاف دلوانے میں اپنا کس حد تک کردار ادا کرتی ہے، کیا وہ ان کرداروں کو جن کے نام ان کی والدہ نے لیے ہیں کیا ان سے وہ تفتیش کر سکیں گے۔ عمران خان جو جنگ لڑ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ قانون کی بالادستی ہو، یعنی اگر پاکستان کے اندر کوئی شخص اپنے اوپر ہونے والے ظلم میں ملک کے صدر کو، وزیر اعظم کو یا کسی بھی طاقتور شخص کو منتخب کرے تو اس سے بھی تفتیش ہونی چاہیے، اس سے بھی تحقیق ہونی چاہیے، یہ نہیں کہ قانون غریبوں کے لیے ہو اور امیروں کے لیے اور ہو۔ جبکہ ناظرین کرام جو مختلف طرح کی فیکٹ فائنڈنگ جو رپورٹ جاری ہوئی ہے اس کے اندر جو مختلف دیگر چیزیں سامنے آئی ہیں ان میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ جو خرم اور وقار تھے جو وہاں ارشد شریف کے میزبان تھے کینیا میں، ان کا کردار بھی بڑا مشکوک ہے، ان کے عالمی ایجنسیوں سے تعلقات کا انکشاف ہوا ہے۔ اور اسی طرح سے رپورٹ میں یہ بتایا جاتا ہے کہ ارشد شریف کو کمر میں گولی لگی، جب گولی ان کو لگی تو جو سیٹ تھی جن پر وہ بیٹھے ہوئے تھے اس میں گولی کا کوئی نشان نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو تشدد کر کے مارا گیا۔ سپریم کورٹ کے اندر آج یہ بات ہوئی ہے کہ جو ارشد شریف کو شہید کیا گیا اس موقع پر ان پر جو ان کی پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے اس سے یہ تاثر ملتا ہے، سپریم کورٹ کے ججوں کے ریمارکس ہیں کہ ان پر تشدد ہوا ہے، ان پر ظلم ہوا ہے۔ اب کل پولیس نے اپنی مرضی کے FIR کاٹی، حالانکہ ان کی والدہ کہتی ہیں کہ میں مدعی ہوں، میں اپنے بیٹے کے لیے وہ FIR کٹوانا چاہتی ہوں جو میرے بیٹے نے مجھے چیزیں بتائی تھیں، لہٰذا ان کی والدہ کو، ارشد شریف شہید کی والدہ کو ان کی مرضی کی FIR کٹوانے کی اجازت نہیں دی گئی۔ تو اب ناظرین کرام یہ جو مختلف طرح کا یہ جو رپورٹس آ رہی ہیں، مختلف طرح کی چیزیں آ رہی ہیں، ان میں جو مریم نواز ہے، نواز شریف ہے، ان کا کردار بھی بعض قانونی ماہرین کے مطابق سامنے آئے گا، اور اس حوالے سے جنہوں نے مقدمات کروائے، جنہوں نے ان کو دبئی چھوڑنے پر مجبور کیا، جنہوں نے پاکستان چھوڑنے پر مجبور کیا، وہ لوگ بھی اس میں انوالو ہیں۔ اور اس حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ جلد بات بہت دور تک نکل گئی ہے اور جلد آپ دیکھیں گے کہ بہت سے لوگ اس کی زد میں آئیں گے۔ اب آپ کو یاد ہوگا کہ جس دن ارشد شریف کو شہید کیا گیا اسی دن لندن میں مریم نواز شریف نے اپنے بچوں کے ہمراہ مل کر کیک کاٹا۔ ظاہراً یہ بتایا گیا کہ وہ کیک وہ دیوالی کا کیک تھا، لیکن جس دن ارشد شریف شہید ہوا اور پوری قوم پاکستان کی غمزدہ تھی اس دن کیک کاٹا گیا، اور جس دن ارشد شریف کا جنازہ تھا اس دن اور اس سے ایک دن پہلے فیصل واؤڈا نے پریس کانفرنس کی، حالانکہ فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ انہوں نے ان کے سامنے کوئی جواب نہیں دیا، اور پھر اس سے اگلے دن بھی جنازے سے پہلے بھی پریس کانفرنس ہوئی۔ تو یہ مختلف چیزیں اس بات کی علامت ہیں کہ جو مجرم تھے وہ اپنے آپ کو چھپانے کے لیے، اس قتل کو چھپانے کے لیے کوشش کرتے رہے، لیکن ارشد شریف ایک بہادر انسان تھا، وہ ایمانداری سے، دیانتداری سے، اور وہ ڈٹا رہا، اگر وہ چاہتا تو وہ بک جاتا، جھک جاتا، لیکن وہ نہ جھکا، لہٰذا وہ اتنی آسانی سے اپنے قاتلوں کو چھپنے نہیں دے گا، مرنے نہیں دے گا۔ اور ضرور آپ دیکھیں گے کہ اللہ کی پکڑ میں جو قاتل آئے ہیں وہ کس اذیت سے، کس عذاب سے گزرتے ہیں۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے فالو کر لیں، سبسکرائب کر لیں، جبکہ ہمارا فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی آفیشیل، اسے بھی لائک کریں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔